बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। मुस्लिम लीग नून ने बिलाखिर अपना इंतखाबी मंशूर पेश कर दिया है। क्या ये मंशूर काबिल अमल है? इस तकरीब में नवाज शरीफ ने लिखी हुई तकरीर साइड पे क्यों रख दी और फिर वो तकरीब में आसमान की तरफ उंगली उठा के क्यों बैठे रहे? और क्या इमरान खान को किसी और मुकदमे में इलेक्शन से पहले पहले सज़ा होने वाली है? और फिर जो अदलिया के ख़िलाफ़ अत चुकी हुई थी जिन सहाफ़ियों ने और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट्स ने, यूट्यूबर्स ने, उनमें से 47 के करीब लोग जो हैं उनको नोटिस तलबी के नोटिस एफआईए ने जारी कर दिए हैं। और फिर खबरें कुछ ऐसी हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जनाब शायद आज खुद नोटिस ले लिया है इस मामले पे कि एफआईए ने क्यों बुलाया है, क्या इस खबर में सदाकत है, और जो आज खुद नोटिस केस लगा हुआ है पीर वाले दिन वो कौन सा केस है। और फिर मैंने पिछले व्लॉग में ये अर्ज़ किया था कि सनम जवेद को जब कागज़ात नामज़दगी उनके मंजूर किए हैं सुप्रीम कोर्ट ने और उन्हें इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दी है, तो मैंने ये कहा था कि जनाब जो सनम जवेद जैसे लोग होते हैं, ये अगर ये बड़ी दिलेरी के साथ ये जो खातून है ये जेल काट रही हैं, लेकिन इनको सिर्फ कुर्बानी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कुर्बानी का बकरा बनाया जाता है। ये मोहरे होते हैं, प्यादे के तौर पे कह लें आप। ये बेचारे काम कर रहे होते हैं। और मैंने कहा था अगर मामूल पर हालात आ जाते हैं पीटीआई के, जैसे एक सियासी जमात होती है, तो फिर सनम जवेद को टिकट शिकट नहीं मिलने वाला, फिर वो कुछ और ही लोग होंगे जिनको टिकट मिलेंगे। और ये मैंने कल बात की थी और आज ये पता चला है कि सनम जवेद साहबा जो टक्कर देने आई थी मरीम नवाज को एनए 119 में और पीपी 150 में, वो इलेक्शन से शायद भाग गई हैं। और मैंने ये अर्ज़ किया था कि जो पहले से इन हलकों में उनके नामज़द करदा लोग हैं पीटीआई के, तो वो क्या करेंगे? अब अभी तक ये फैसला नहीं हुआ कि वो इलेक्शन लड़ेंगे या सनम जवेद जो हैं वो नामज़द करदा उम्मीदवार होंगी पीटीआई के। निशान तो मिलना ही नहीं जो भी है, लेकिन ये है कि वो उन्होंने नामज़द ही करना है, अपनी जनाब वेबसाइट पे डालना है कि जनाब ये सनम जवेद जो है ये पीटीआई की जो हैं वो उम्मीदवार होंगी। अब सनम जवेद की जो बहन है फलक जवेद खान साहबा, उन्होंने एक ट्वीट किया है और उनका जनाब जो सनम जवेद है उनको मिला है एक फ़ोटो फ्रेम इंतखाबी निशान, एक तकिया और एक जो है रैकेट, सारा 3 हल्के हैं। और वो कहती हैं जनाब कि ये निशान मिल गए हैं, बाकी फ़ैसला मुर्शद ने करना है कि इलेक्शन लड़वाना है या सेनेट में लाना है। यानी दूसरी ये 2:49 पे 27 जनवरी को, आज यानी जब मैं व्लॉग कर रहा हूँ, ये अपलोड तो शायद 28 को होगा, लेकिन 27 तारीख की मैं बात कर रहा हूँ कि ये उन्होंने ये एक ट्वीट किया है, जिससे ये लग रहा है कि जनाब सनम जवेद साहबा को अभी तक टिकट शिकट मिला नहीं और वो पर उम्मीद लगा के बैठी हुई हैं जनाब ये सेनेट में शायद ले जाएं। वो यहाँ टिकट नहीं मिल रहा तो सेनेट में क्यों लेके जाना है उन्होंने। बहरहाल ये जो बेचारे कारकुन होते हैं वो इसी खुशफहमी में मारे जाते हैं। सनम जवेद तो एक मिसाल है ना, या कई एक मिसालें हैं। आपके इर्द-गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग आपको मिल जाएँगे, जिन्होंने कोड़े खाए, जेलें काटी और पता नहीं क्या-क्या उनके साथ ज़ुल्म-ओ-सितम हुआ, सिर्फ़ पार्टी की मोहब्बत में रियासत के जबर का शिकार हुए। लेकिन वो बेचारे जो सियासी पार्लिमानी सियासत है, उसमें नहीं आ सके। मल्ले की सियासत तक रह गए, कारकुन ही रहे ज़िंदगी भर। और सनम जवेद साहबा का मुझे ये लग रहा है कि जनाब अगर होना होता तो वो जनाब इमरान खान के लिए क्या मुश्किल था? उनको पता चल गया होगा जेल में, बाकी खबरें भी उनको मिल जाती हैं तो ये भी कह देते जनाब एक उन्होंने हदायत ही जारी करनी थी ना कि जनाब पीटीआई की जो वेबसाइट है उस पर लगा दिया जाए कि 119, 120 और 150 जो हैं वहाँ से सनम जवेद साहबा जो हैं वो हमारी पीटीआई की उम्मीदवार होंगी। अभी तक ताहाल कोई तब्दीली नहीं की गई। जो लोग पहले इन हलकों में इलेक्शन लड़ रहे थे पीटीआई की तरफ से, पीटीआई के नामजद करदा उम्मीदवार के तौर पे, तो वो वही हैं अभी तक और वो बैठने के लिए भी तैयार नहीं। मेरी इत्तला ये है कि वो लोग जो हैं अगर उनको कहा जाता है, वो ज़ाहिर है अपने कैंपों में बात करते हैं अपने दोस्तों के साथ, तो वो कहते हैं कि जब सनम जवेद आ गई तो फिर जनाब हमने नहीं बैठना, हमने कैंपेन जारी रखनी है, वोट मिले ना मिले। इस तरह की जो सूरत हाल है, इस सूरत हाल में जो क्या इलेक्शन लड़ेंगे और क्या
आगे चलेंगे और तनकीद अदलिया पे जो कर रहे हैं वो आपके इल्म में है, किस तरह की बातें की जाती हैं। तनकीद होती है फैसले पे। पहले भी मैंने ये कहा था, आप फैसला सामने रखें और बताएं जनाब इसमें ये कानूनी सुकम है, फलां कानून को नज़रअंदाज किया गया और फलां कानून जो है उसका बेजा इस्तेमाल किया गया, या ये जो फैसला है आइन की फलां शिक के साथ मुतसादम है। ये जो बल्ले वाला निशान वापस लेने वाला फैसला हुआ जैसे काजी फाइज ईसा वाला, उसके बाद जो काजी साहब पे और उस बेंच के दीगर अरकान पे जिस तरह की दशनाम तराजी की गई, उसकी मिसाल अदलिया के हवाले से कम नहीं मिलती। बुग़्ज़ का मारा हुआ, मुंतकम मजाज और पता नहीं क्या क्या अलकाब इस्तेमाल किए गए जो जो दोहराए भी नहीं जा सकते, और फिर अजीबो गरीब किस्म की तस्वीर। अब उसमें 47 लोग ऐसे हैं, मेरे ख्याल वो लिस्ट जो है 47 की है, लेकिन उसमें एक दो नाम जो है ना, एक नाम 2 दफ़ा उस लिस्ट में शामिल है, 46 कर लें आप या 45 कर लें, उन लोगों को नोटिस जारी हो गए हुए हैं कि जनाब आप आएँ, आपने एक प्रोपेगेंडा किया जजों के खिलाफ और तज़हीक की, तो आए जनाब आके जो इस्लामाबाद में FIA के दफ्तर में तशरीफ़ लाएँ और वहाँ आपकी इंक्वायरी लगी हुई है तो जवाब दें आके। तो उसके बाद जब ये नोटिस वगैरह आए हैं तो उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जो सुप्रीम कोर्ट की सहाफ़ियों की तंजीमें हैं, उन्होंने एक प्रेस रिलीज़ जारी की, जनाब बड़ी मज़म्मत की और बड़ी तकलीफ़ हुई लोगों को, जनाब ये FIA क्यों इंक्वायरी कर रही है, कानून क्यों हरकत में आ गया है। तो वो जनाब फिर वो सुना है कि चीफ जस्टिस साहब से मिले और चीफ जस्टिस साहब ये फिर इन्होंने बाद में कहा चीफ जस्टिस ने खुद नोटिस ले लिया चीफ जस्टिस ने इस मामले का, FIA वाले का। मेरी इतला के मुताबिक ये लोग गए हैं और चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात भी हुई है। तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा जनाब वो जो FIA की चीरा दस्तियों के खिलाफ केस है ना सहाफ़ियों वाला, वो लगा हुआ है पीर वाले दिन 29 जनवरी को। आपने जो कहना है आके उस बेंच में कह दें। अब ये वो वाला सुओ मोटो नहीं है, नया सुओ मोटो नहीं है, ये पुरानी बात है। ये अगस्त 2021 की बात है। मुतीउल्लाह जान साहब को उठा लिया गया था। उस वक्त चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के गुलजार अहमद साहब। ये क्यूम सदीकी और दीगर साफ़ी जो हैं, जो कोर्ट रिपोर्टर हैं सुप्रीम कोर्ट के, ये एक दरख्वास्त लेके इन्होंने कोशिश की जस्टिस गुलजार साहब से मिलने की कि जनाब ये कोई मामला देखें, एक साफ़ी को उठा लिया गया है, बगैर किसी वजह के उठा लिया गया है, उसकी फुटेज वगैरह भी मौजूद थी। तो वो उन्होंने वो मुलाकात नहीं की और फिर ये PRO के पास वो दरख्वास्त जो है वो छोड़ के आ गए, मुतीउल्लाह जान के मामले पे आप नोटिस लें, तो वो कुछ नहीं हुआ। और फिर असद तूर पर तशद्दुद का जो वाक़या है वो सामने आया है। अब असद तूर और मुतीउल्लाह जान जिन लोगों को नोटिस हुए हैं उनमें ये दोनों भी शामिल हैं और बड़ी अजीबो-गरीब किस्म की ये लोग बातें कर रहे हैं। जनाब देखें वो बल्ले का निशान जो है वो छीनने के लिए या फौज के साथ काजी ने कोई सौदेबाजी की और एजाज लहसन का उन्होंने इस्तीफ़ा लेके दिया, इन्होंने बल्ले का निशान वापस ले लिया। भाई इसकी कोई शहादत, कोई सबूत, कोई आपके पास है चीज़, कोई डॉक्यूमेंट, कोई फुटेज, कोई बयान, कोई गवाह? बस अंधाधुंध सिर्फ वो उसके लिए कि जनाब हमें इससे व्यूज़ हमारे जो हैं वो बढ़ जाएंगे, जो भी है बहरहाल। तो फिर जब उनको उन पर तशद्दुद का वाक़या सामने आया तो फिर ये साफ़ी जो हैं, ये जुमे का दिन था, अगस्त 2021 की बात है, जुमे का दिन था। ये साफ़ी जो हैं ये गए हैं सुप्रीम कोर्ट दरख्वास्त लेके और इसी दौरान जो इमरान शफ़क़त साहब हैं हमारे और आमिर मीर साहब, उनको उठा लेती है FIA लाहौर ऑफिस FIA का जब वो उठा लेते हैं और वो उनको बंद कर देते हैं सलाखों में। तो ये जो FIA की चीरा दस्तियाँ और एजेंसियों का किरदार जो भी मामला थे, इस हवाले से जो इस्लामाबाद के सहाफ़ी हैं वो एक दरख्वास्त लिखते हैं और दरख्वास्त लिख के वो कोशिश करते हैं कि ये जो है ये इस पर कोई कार्रवाई हो जाए। वो जाते हैं जनाब, वो टाइम ऐसा हो गया हुआ था कि सिर्फ एक बेंच उस वक्त दस्तयाब था और वो बेंच था जस्टिस काजी फाइज ईसा और जमाल खान मंदोखेल साहब। ये 2 रुकनी बेंच था। तो ये वहाँ जाते हैं और जाके दरख्वास्त देते हैं। जैसे ये नहीं चले जाते अब लतीफ़ खोसा वगैरह और हामिद खान और सारे जनाब हमारी एक दरख्वास्त है उसको सुन लें, वो दफ्तर को कहें नंबर लगा दे, इस तरह की बात, उसी तरह वो गए हैं। तो उन्होंने जाके जनाब वो दरख्वास्त पेश की, वो दरख्वास्त पढ़ी उन्होंने, तो उन्होंने ये दफ्तर को डायरेक्शन जारी की जस्टिस काजी फाइज ईसा और जमाल खान मंदोखेल पर मुश्तमिल जो बेंच था, उन्होंने कहा जनाब इस पर नंबर लगा दिया जाए
اور پیر والے دن اس کو سماعت کے لیے کیس کو ہمارے سامنے پیش کیا جائے. اور انہوں نے جو نوٹس ہے وہ ایف آئی اے ڈی جی ایف آئی اے کو بھی نوٹس کر دیے, آئی جی اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری کر دیے, اور کچھ حساس اداروں کو بھی شاید ایک آدھ کو نوٹس ہوا تھا. تو اس پہ جناب یہ جو چیف جسٹس سے گلزار احمد صاحب وہ تھے امریکہ میں, اور عمر تا بندیال صاحب چیف جسٹس قائم مقام چیف جسٹس تھے. ظاہر ہے اگر پیر کے لیے وہ لگنی تھی, قاضی صاحب نے ہدایت کی تھی, تو رجسٹرار اس وقت جو بھی تھا وہ بیوروکریٹ تھا اور انہی کا تابع دار تھا, اور قاضی صاحب نے کئی مرتبہ اس کے خلاف خط بھی لکھا تھا جناب یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے. تو وہ فائل لے گیا بندیال صاحب کے پاس, اور بندیال صاحب نے فوری طور پہ ایک بینچ بنا دیا 5 رکنی. یہ وہی 5 رکنی بینچ ہے جیسے نے کیا کہا تھا جناب ماسٹر آف دی روسٹر چیف جسٹس ہوتا ہے. ان کے جناب یہ قاضی صاحب تو جیسے وہ موٹو لے ہی نہیں سکتے تھے, وہ کیسے کہہ سکتے ہیں ہمارے پاس لگایا جائے اس کیس کو. ایک فیصلہ آ گیا تھا جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ والا جو فیصلہ ہے, اور جو ایکٹ آنے کے بعد نافذ ہونے کے بعد وہ ماسٹر آف دی روسٹر یہ وہ ساری چیزیں اڑ گئی ہیں اس میں. تو وہ جناب پھر انہوں نے وہی درخواست جو قیوم صدیقی اور دیگر صحافیوں نے فائل کی تھی اس کو نمبر لگا دیا, اور وہ 3 رکنی بینچ بھی بنا دیا اس کی سماعت کے لیے. اور وہ بینچ تھا اعجاز الاحسن صاحب, منیب اختر صاحب اور قاضی امین صاحب. یہ 3 رکنی بینچ ہے. یہ جو قیوم صدیقی اور دیگر صحافیوں والی درخواست تھی یہ اس کے سامنے لگ جاتی ہے, نمبر جو لگ گیا ہوتا ہے اس کو, تو یہ سارے صحافی جاتے ہیں وہاں. قاضی امین الدین اور جو منیب اختر اور اعجاز الاحسن صاحب قیوم صدیقی کے ساتھ کافی بدتمیزی کرتے ہیں. تو قیوم صدیقی کہہ دینا میں تو پھر آپ کے سامنے جو کیس رکھنے نہیں چاہتا, میں اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں. اور پھر جو عامر میر صاحب جو اس وقت صوبائی وزیر ہیں پنجاب میں, وزیر اطلاعات, وہ اس میں پیش ہوئے. انہوں نے کہا میں بھی تھوڑا کیس نہیں سناؤں, تھوڑی دیر ضرورت نہیں ہے کہ تھی جنہوں ایجنسی والے تھی بلا لو گے, تھی فیاض حمید نو بلا لو گے. اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں, کافی تلخ باتیں ہوئیں. اور عمران شفقت نے بھی یہی کہا, باقی لوگوں نے بھی ایسے جو بھی تھے متعلقہ لوگ سب نے یہی کہا نہیں اصلی تھوڑا سنانا چاہو, ٹھیک ہے. یعنی ایک طرح سے بائی کاٹ کر دیا, وہ درخواست پینڈنگ پڑی رہی. اب وہ والی درخواست جو ہے جو 20/8/21 والا جو نوٹس تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا, وہ والی جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کی ہے انہوں نے 29 جنوری کو پیر والے دن, اور 3 رکنی بینچ اس کی سماعت کر گئے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہوں گے, محمد علی مظہر صاحب ہوں گے, اور مسرت حلالی صاحبہ پر مشتمل یہ بینچ ہوگا. اور اس سے یہ امید نہ رکھی جائے کہ جناب یہ جو نئے آئے ہیں جن کو نوٹس ہوئے ہیں کہ شاید ان کی فیور کے لیے یہ بینچ بنا ہے, جو ان کے لیے نہیں بنا, جو پرانا بینچ تھا. اور وہ جو عمران خان کے دور میں جو زبردستیاں اور جو چیرہ دستیاں اور جو بھی معاملات تھے صحافیوں کے خلاف, جو بھی حق کی آواز بلند کرتا تھا, انہوں نے اس طرح کی باتیں نہیں کی ہوئی تھی, عجیب و غریب تصویریں نہیں لگائی ہوئی تھی, پروپیگنڈا نہیں کیا ہوا تھا. یار اس میں تو اگر کوئی بشرا بی بی کا نام لے کے کوئی بات کر دیتا تھا نا, اسے بھی اٹھا لیا جاتا تھا. عمران شفقت اسی بات پہ اٹھائے گئے تھے. اس وقت کے ایک وزیر تھے, انہوں نے یہ بات بتائی تھی. اب وہ وزیر صاحب بھی اندر ہیں, انہوں نے یہ بتایا تھا جناب آپ نے بشرا کے بارے میں یہ بات کی ہے, جو یہ نیکلس نکلس اس طرح کی چیزیں جو نہیں تحائف یہ وہ, اور ڈی جی اے سے جب ندیم انجم صاحب ہوتے تھے ان کی رپورٹ کی بنیاد پہ انہوں نے کچھ باتیں شاتیں کی تھی. اور پنجاب میں جو رشوت کا بازار گرم تھا, فرنگ گوگی, وہ والا سکینڈل بیان کرنے پہ انہوں نے اٹھا لیا اور کہا تھا جناب یہ بشرا بی بی کے کہنے پہ اٹھایا گیا آپ کو, عمران شفقت کو, یہ میں بتا رہا ہوں آپ کو. بہرحال وہ یہ والا کیس ہے. اب اگر اس پہ آپ یہ امید لگا کے بیٹھ جائیں اچھا اس پہ بھی پروپیگنڈا کریں گے, یہ جو صحافی جنہوں کو نوٹس ہوئے ہیں, وہ ایک صاحب سے میری بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے جناب یہ وہ جو رائٹ آف ایکسپریشن یہ جناب کیسے چھینا جا سکتا ہے, ہم نے تو اس کو استعمال کیا اپنے حکم. میں کہا بھائی آپ نے وہ پڑھا ہے آرٹیکل 17, اس میں کیا لکھا ہوا؟ میں نے کہا یار تیری شکل کیا میر گئی ہے, میں نے پنجابی میں اس سے کہا, میں کہ تیری شکل کیا میر گئی ہے. کہتا یہ کہ بکواس کر رہے ہیں تو. میں کہا یار بکواس کی کر رہے ہیں, مینوں لگتا کہ تیری شکل چاویں گئی ہے, تو میری چاویں دی طرح نظر آ رہے ہیں, تو میرا رائٹ آف ایکسپریشن انہوں تسلیم کر. یہ کہڑی گل ہے ایسی؟ نہیں آپ تو اور طرف بات کر لیں. میں کہ اور طرف کس طرف ہے؟ آپ بھی اسی طرح کی بات کر رہے ہیں نا, آپ میرے ساتھ اپنی طرف سے قانونی بات کر رہے ہیں, تو میں آگے سے یہ کہہ رہا ہوں کہ تیری تو شکل ہی چاویں گئی ہے یار, اور مینوں تو لگتا چاواں
ਮੈਨੂੰ लगता तो जावां और मैं तो इजहार कर रही, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ गलत हैगा दस? ਉਹ नहीं सर, मैं कहा बस यही बात है, जो आप राइट ऑफ एक्सप्रेशन लेके बैठे हुए हैं ना, हक इजहार आज़ादी राय, तो वो वाला भाई इस ये नहीं मैं कह सकता आपको, आपकी बात से इख्तिलाफ हो सकता है लेकिन मैं आपको गाली नहीं दे सकता। ये गालियां दी हुई इन्होंने, रिकॉर्ड मौजूद है, और इसमें और भी लोग हैं, कोई 500 के करीब ट्रेस हुए हैं अकाउंट वगैरह जो सारे, और उसमें और भी कई खाते खुलने वाले हैं। बहरहाल, और दूसरी जो बात मैं ये कर रहा था कि क्या इमरान खान को 8 फरवरी से पहले, इलेक्शन से पहले कुछ और सजाएं होने वाली हैं? वो जो तोशा खाना वाला रेफरेंस है और अलकादर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड वाला जो इशू है, वो जो समाअत करने वाले जज हैं मोहम्मद बशीर साहब, उन्होंने दरख्वास्त दी थी जनाब मैं मार्च में मैं रिटायर हो रहा हूँ और मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती, तो मुझे 24 जनवरी से ना रुखसत पे भेज दिया जाए रिटायरमेंट तक। अब उन्होंने एक और दरख्वास्त दी है कि जनाब मेरी सेहत अब ठीक है, तो मैं जो छुट्टियों वाली दरख्वास्त दी थी तो वो मैं दरख्वास्त वापस लेना चाहता हूँ। तो तोशाखाना केस की समाअत वो बड़ी तेज़ी के साथ कहते हैं जनाब जारी रखे हुए हैं, और वो जल्द उसका फैसला जो है वो मुतवक्को है। अब ये नहीं कहा जा सकता कि उनको बरी करते हैं, सजा देते हैं, लेकिन ख्याल ये किया जा रहा है, जो कवर करते हैं उसकी प्रोसीडिंग्स को, वो लोग बताते हैं कि जनाब वो जो केस है वो जल्द उसका फैसला जो हो सकता है। और इसी तरह जो साइफर वाला केस है उसमें भी मामला जो है वो काफ़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा है। जज साहब के साथ ये बदतमीज़ी भी कर रहे हैं, ताख़ीरी हरबे भी इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन इनका जो बस है वो चल नहीं रहा। वो इसलिए चल रहा है कि कानून जो है वो इजाज़त नहीं देता। ताख़ीरी हरबे जो जज है उसके पास इख्तियार है, अगर कोई ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करता है तो जज जो है वो रोक सकता है जनाब उसको, जनाब ये आप नहीं करने दूंगा मैं आपको। अब इन्होंने पहले तो आपको पता है इन्होंने वकील चेंज करने का सिलसिला शुरू किया। जनाब ये इसमें लतीफ़ खोसा था उसको हटा दें, उसका बेटा था शहबाज खोसा उसको हटा दें, अब मैं नए वकील लाना चाहता हूँ, 27 तारीख को और वकील आ जाएंगे, नए वकील आ जाएंगे, फलां हो जाएगा। ये इस तरह की बातें आपको पता है ना सारे मुकदमात में, ताकि 2-4 तारीखें शरीखें पड़ जाएँ, फरवरी गुजर जाए, 8 फरवरी गुजर जाए, या कोई और पता नहीं किस उम्मीद पे बैठे हुए हैं ये लोग। तो जो साइफर वाला केस है अबूल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन साहब के पास, तो वो जो पिछली पेशी थी तो उसमें जनाब जो इनके वकील पेश नहीं हुए, तो जज साहब ने कहा कि जनाब ये तो बड़ा गलत हो रहा है, ताख़ीरी हरबे हैं। तो जज साहब ने ये आर्डर कर दिया कि जनाब उन्होंने एडवोकेट जनरल जो हैं उनसे वकला की एक फ़हरिस्त मंगवाई। ये जज के पास इख्तियार होता है कि अगर वो स्टेट की तरफ से, रियासत की तरफ से डिफेंस का जो वकील है वो दे सकता है। तो उन्होंने लिस्ट मंगवाई और उनमें से फिर जो है उन्होंने कोई 2 वकला जो हैं वो चुने। एक मलिक अब्दुर्रहमान साहब उन्होंने चुना कि जनाब ये वकील सफ़ाई के तौर पे पेश होंगे, इमरान खान के वकील सफ़ाई के तौर पे, और हज़रत यूनुस एडवोकेट जो हैं वो शाह महमूद क़ुरैशी के वकील के तौर पे, वकील सफ़ाई के तौर पे पेश होंगे, और जो गवाह हैं उन पे वो जिरा करेंगे। और ये गवाह उसमें कुछ ऐसे गवाह भी हैं जो दुबई से आए हुए हैं। तो जज साहब ने कहा जनाब वो बिला वजह पाकिस्तान में बिठाए हुए, जाने दें उनको, आप जिरा करें, आपको क्या मसला है। तो वहाँ जनाब इमरान खान साहब भी गर्म हो गए कि हमें इन पर एतबार ही नहीं है, और शाह महमूद क़ुरैशी साहब ने जो उनके वकील हैं हज़रत यूनुस, उनसे उन्होंने फ़ाइल छीन ली, और फ़ाइल छीन के ऐसे अड़ाई जनाब दीवार पे मारी। और सुनने में आया कि उन्होंने जो अदालत में थूका भी है, और नफ़रत का अंदाज़ होता है ना थूकना, तो शाह महमूद क़ुरैशी साहब के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ। तो भाई मेरे, वो आप जी ने हमारे वकला जो इलेक्शन में मसरूफ़ हैं, आपके जो वकील हैं शैब शीन साहब वो तो चलो मसरूफ़ हैं इलेक्शन में, और सलमान सफदर वो कहाँ मसरूफ़ हैं, उनकी क्या मसरूफियत है, वो तो जिरा कर सकते हैं ना। ये जानबूझ के पेश नहीं हो रहे। और फिर एक बात और है, जो कानून ये कहता है कि जो अदालत है अगर ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हों तो अदालत के पास ये इख्तियार भी है कि वो हक़ दिफ़ा जो है वो भी ख़त्म कर सकती है। हक़ दिफ़ा ख़त्म करने का मतलब ये नहीं है कि वो जनाब केस उनके ख़िलाफ़ हो गया है, ये नहीं होता। वो जज फिर ख़ुद उनका वकील बन के ख़ुद जो है वो प्रोसीडिंग आगे चलाता है, यानी कि उनके जो हकूक़ है उनका पूरा तफ़्वुज़ किया जाता है। जज साहब ने कहा भी इन्हें कि भाई मेरे लिए तो बड़ा आसान था कि मैं जो स्टेट के खर्चे पे आपको डिफेंस काउंसिल दे रहा हूँ,
تو اس کی بجائے میں آپ کا حق دفاع جو ہے وہ ختم کر دیتا اور پروسیڈنگ آگے چلاتا۔ بہرحال جناب جو ہمارے وکیلوں سے ملایا، ان کا جناب ٹھیک ہے بلا لیں وکیل اگر آتے ہیں تو، وکیل نہیں آئے۔ اس طرح کے تخیری رویے استعمال کر رہے ہیں، اس طرح لڑائیاں کر رہے ہیں، اور کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں سائفر کیس میں اگر یہ مکمل ہو جاتی ہیں جرا جرا تو پھر جو ہے پھر اس کا فیصلہ ہی سنانا ہے انہوں نے، اس کے بعد تو رہا کچھ نہیں جاتا اگر جرا جرا۔ یہ بار کوشش کچھ بڑی کی ہے انہوں نے، بھاگے دوڑے بڑے ہیں کہ آپ کو اسٹیج 2 مل جائے، کچھ ہو جائے، یہ وہ جو فرد جرم لگی تھی اس وقت انہوں نے صحیح طریقے سے ٹیکل نہیں کیا معاملے کو، اس وقت پتہ نہیں یہ بھنگ پی گئے، یقین معاملہ تھی۔ بہرحال یہ شنید ہے کہ ایک اور مقدمے میں عمران خان کو جو جلد ہے وہ سزا ہونے والی ہے۔ اور پھر مسلم لیگ نون نے اپنا منشور پیش کر دیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب 10 کروڑ نوکریوں کے مواقع جو ہیں ہم پیدا کریں گے۔ یہ نہیں کہا کہ نوکریاں دیں، اتنی نوکریاں تو ہے ہی نہیں سرکار کے پاس، اور پرائیویٹ سیکٹر میں بھی اتنی نوکریاں نہیں۔ پھر انہوں نے کسانوں کے لیے کچھ کہا ہے، پھر معیشت کے لیے بہت سارے منصوبے دیے ہیں، پھر قانونی اور آئینی اصلاحات کی بات کی ہے، 62 جو ہے آرٹیکل اور 63 جو اہلیت اور نہلیت سے متعلق ہے ارکان پارلیمنٹ کی، 62 1F وہی والا معاملہ، تو وہ کہتے ہیں جناب اس کو اصل حالت میں بحال کریں گے، 62 1F وغیرہ اڑ جائے گا اس میں اگر وہ کرتے ہیں۔ اور ویسے تو سپریم کورٹ نے جو اس کیس کا فیصلہ کیا ہے تاجات نہلی والا، تو اس میں انہوں نے ڈنگ چنگ تو نکال دیا ہے، اس فیصلے کی روشنی میں وہ ترمیم کر لیں گے، اور وہ کہتے ہیں جناب 2/3 اکثریت کیسے لیں گے، وہ تو انہوں نے اپنے منشور میں لکھ دیا ہے کہ جناب پاکستان سب کا اور پاکستان کو نواز دو، یہ انہوں نے اس کا دیا ہے مرکزی خیال۔ اور پھر انہوں نے کہا نیب جو ہے وہ ختم کر دیں گے، اور دیگر جو اینٹی کرپشن کے، انسداد رشوت ستانی وغیرہ کے، جو بندربانیوں کے جو قوانین ہیں ان کو مضبوط کریں گے۔ اور پھر یہ انہوں نے پنچایت سسٹم والے ایک انہوں نے کہا پنچایت سسٹم لائیں گے۔ انگریزوں کے دور میں پنچایت سسٹم ہوتا تھا، ان کے پاس تھوڑی بہت سزا دینے کا اختیار بھی ہوتا تھا پنچایت کے پاس، لیکن انہوں نے ہر قانون جو انگریزوں کا بنایا ہوا قانون ہے وہ اچھا ہے یا برا اس کو ختم کر دیں جناب۔ یہ ایک طرح سے انصاف کا متبادل نظام ہے جو وہ دوبارہ نافذ کرنا چاہتے ہیں۔ اور پھر وہ ججوں کی تقرریوں کے حوالے سے انہوں نے کچھ کہا ہے کہ جناب اس کو شفاف بنانے کے لیے، پھر انہوں نے آئی ٹی کے شعبے کے لیے، اور پھر 5 بڑے شہروں میں انہوں نے آئی ٹی پارکس بنانے کی بات کی ہے، اوورسیز پاکستانیوں کے لیے الگ شہر بسانے کی اور دیگر مراعات کی بات کی ہے، اور ان کے لیے جو عدالتیں ہیں اور کمیشن وغیرہ جو ہیں ان کو مزید فعال کرنے کی بات کی ہے۔ پھر انہوں نے کہا جناب جو بڑے کوئی ایسا قانون وغیرہ بنائیں گے، وہ کہتے ہیں جو بڑے مقدمات ہیں وہ زیادہ سے زیادہ 1 سال تک چلیں، 1 سال سے پہلے اس کا فیصلہ ہو جائے، اور چھوٹے مقدمات ہیں وہ 2 ماہ سے زیادہ نہ چلیں، آگے نہ جائیں۔ اور پھر پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کی ہے۔ پارلیمنٹ کی بالادستی اصل میں آئین کی بالادستی ہوتی ہے، جہاں تحریری آئین ہوتا ہے وہاں آئین بالادست ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے پارلیمنٹ کے پاس یہ اختیار ہے آئین کی تخلیق کا، آئین میں ترمیم کا، لیکن جہاں تحریری آئین ہو تو وہاں پھر کوئی ادارہ بالادست نہیں ہوتا۔ یہ بہرحال انہوں نے اگر پارلیمنٹ کی بالادستی کی بات کی ہے تو ان کے ذہن میں یہی ہے کہ جناب پارلیمنٹ کو ایسی آئین سازی کرے گی، اور پھر بہت سارے جو اختیارات ہیں وہ پارلیمنٹ کو شاید وہ سونپنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن وہاں جو نواز شریف نے بات کی ہے نا، وہ لکھی ہوئی تقریر تھی اس منشور کے حوالے سے۔ انہوں نے یہ کہا کہ جناب میں یہ تقریر ان سائڈ پہ رکھ دی، ان کا لے جاؤ یار کاغذات کو زیادہ اٹھا لو، تو میں اپنے دل کی باتیں کچھ کرنا چاہ رہا ہوں۔ اور پھر انہوں نے وہ ساری باتیں کی جو انہیں دکھ تھے کہ جناب کیسے اس وقت ملک جو تھا وہ اس وقت ملک جو معیشت تھی وہ آگے جا رہی تھی، ترقی ہو رہی تھی، پھر دھرنا ہو گیا، پھر وہ چینی صدر والی بات ہوگی، پھر یہ طاہر القادری، اور پھر کہتے ہیں میں تو بنی گالہ میں بھی گیا تھا عمران کے پاس، تو میں سمجھ رہا تھا پتہ نہیں کیا بات کرے گا، تو وہ کہتے ہیں جناب عمران خان نے مجھے کہا کہ جناب میرا جو ہے نا یہ سڑک بنوا دیں۔ تو میں نے کہا یار یہ تو قادری اس کے طاہر القادری کو لائے بغیر، دھرنا دیے بغیر بھی اگر تم کہہ دیتے تو میں سڑک بنوا دیتا۔ پھر انہوں نے کہا کہ جناب کے پی میں مولانا نے کہا تھا کہ ہمیں جناب مل کے وہاں حکومت بنا لیتے ہیں، ان کو نہیں بنانے دینی۔ وہ کہتے وہ ہم سے غلطی ہوئی، میں سمجھتا ہوں اب کہ ان کو پی ٹی آئی والوں کو، اور وہ کہتے ہیں یہ سارا وہیں سے جو گم چند ہے، سارا معاملہ جو ہے وہ وہیں سے اٹھا تھا، اگر ہم ان کو حکومت نہ بنانے دیتے تو ظاہر ہے ان کے ایک صوبائی حکومت بن گئی تھی پی ٹی آئی والوں کی۔ اور پھر جو لوگوں نے جب پوچھا ان سے، ایک صحافی نے یہ سوال کیا ہے، شاید مجیب الرحمن شامی صاحب نے پوچھا تھا کہ جناب یہ جو
آپ کی پہلی ترجیح کیا ہوگی؟ تو انہوں نے کہا معیشت۔ پھر پوچھا گیا کہ دوسری ترجیح کیا ہوگی؟ انہوں نے پھر کہا معیشت۔ اور پھر ان سے یہ سوال کیا گیا کہ جناب آپ معیشت کی بات کر رہے ہیں، معیشت کی بحالی کی بات کر رہے ہیں، آپ نے بڑے بڑے پلان دے دیے ہیں، تو پیسہ کہاں سے آئے گا؟ اس وقت جو ہے ان کے چہرے کے تاثرات، ایک ایسے شخص کے چہرے کے تاثرات تھے جسے اللہ پہ بڑا بھروسہ ہو، بڑا توکل ہو، تو انہوں نے ایسے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی اور کافی دیر تک اٹھائے رکھی، اور ظاہر ہے کہ اللہ نے پہلے بھی کرم کیے ہیں، آگے بھی کرم کرے گا انشاءاللہ، اللہ کے فضل و کرم سے۔ وہ تو پتہ ہے کہ ہر دوسرا فقرہ جو ہے ان کا یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے فضل سے، تو ان کا مقصد یہی تھا کہ جناب اللہ کے کرم سے معاملات جو ہیں سب ٹھیک ہو جائے گا، اللہ بہتر کرے گا۔ اور پھر انہوں نے جو منشور ہے، اس حوالے سے کہا انہوں نے جو بھی بنایا ہے اچھا بنایا ہے، پوری کوشش کریں گے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب انتقام شنتقام کوئی نہیں، اس کو پیچھے چھوڑ کے ہم آگے بڑھیں گے۔ اور پھر وہ جیسے میں نے کہا کہ سب کا پاکستان، اور سب کا پاکستان اگر وہ بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، بٹھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر پی ٹی اے کے حوالے سے بھی کچھ پوچھا گیا، انہوں نے کہا جناب کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ غیر متعلقہ ہوتی ہیں، کہ جناب وہ نہیں بیٹھیں گے اس طرح کے بادشاہت۔ تو بہرحال وہ اگر یہ سب کا پاکستان بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں مل کے، پھر ظاہر ہے اگر دو تھا ایک اکثریت نہیں بھی، جو ان کی آئینی اصلاحات اور اس کی پلاننگ ہے قانونی اصلاحات کی، آئینی اصلاحات کے لیے دو تھا ایک اکثریت چاہیے ہوگی، وہ بھی پھر ہو جائے گی۔ پہلے کون سا دو تھا ایک اکثریت تھی؟ 18ویں ترمیم کے وقت ان کے پاس سب نے مل کے کیا تھا، تو یہ پاکستان کے لیے سب مل کے بیٹھ کے کر سکتے ہیں۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے بھی علاق کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔